बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। कल हमने लाइट मूड में बात की थी। आज एक अहम इशू डिस्कस कर रहे हैं और मैं हैरान हूँ कि ये इशू इससे पहले क्यों डिस्कस नहीं हुआ। ना किसी मेन स्ट्रीम मीडिया पर, ना किसी सोशल मीडिया पर इसे हाईलाइट किया गया है। इस इशू को डिस्कस करने का मौका भी हमें वो कोरोना के लॉकडाउन ने किया है कि जाहिर है कि इस लॉकडाउन के दौरान बहुत सारी चीज़ें पढ़ने का मौका मिला। तो पाकिस्तान के हवाले से कुछ बहुत ही दिलचस्प अदाद व शुमार सामने आए। हमें ये सामने आई बात कि पाकिस्तान, आप हैरान होंगे ये सुनकर, कि $3.5 अरब सालाना, जो अगर 160 रुपये फ़ी डॉलर का, $1 का रेट लगाया जाए पाकिस्तानी रुपये के हिसाब से, तो तकरीबन 560 अरब रुपए सालाना पाकिस्तान गैर मुल्की किसानों को दे रहा है। बिलवासा तौर पर आप कह लें कि उन पर निछावर कर रहा है। और वो गैर मुल्की किसान कौन कौन से मुल्कों के हैं? अमेरिका, ब्राज़ील, अर्जेंटाइन, मलेशिया, सिंगापुर, जनूबी कोरिया वगैरह शामिल है। ये किस शक्ल में पाकिस्तान ये 560 अरब रुपए उन पर निछावर कर रहा है? तो वो हम उन मुल्कों से तेल के बीज, खाने के तेल के बीज और खाने का तेल हम उनसे इंपोर्ट कर रहे हैं। अब ये खाने के तेल के जो बीज हैं, ये कौन कौन से होते हैं? आपके इल्म में होगा कि यहाँ रवायती तौर पर तोरिया, सरसों, मूंगफली, मकई, सनफ्लावर और दीगर बहुत सारे बीजेस हैं जो हमारे यहाँ भी पाए जाते हैं। तो बाहर से जो हम उगा रहे हैं वो पाम ऑयल और सोयाबीन वगैरह मंगवा रहे हैं। लेकिन ये क्यों हम 560 अरब रुपए सालाना दे रहे हैं? इसका मैंने थोड़ा सा मज़ीद इसे गहराई में जाकर मुताला किया तो पता चला कि ये मईशत को, ये बीमारी जो है हमें 1980 की दहाई में लागू हुई। यानी कि 40 साल से ये बीमारी हमें चिमड़ी है और ये बढ़ती जा रही है। 40 साल पहले हम खुद कफील थे, हमें कोई खाने का तेल बाहर से मंगवाने की ज़रूरत नहीं थी। और याद रहे कि हम एक ज़री मुल्क हैं। लेकिन 40 साल के बाद ऐसा हुआ कि हमने इस शोबे को नज़रअंदाज करना शुरू कर दिया और आज ये पोजीशन है कि 2019 में 560 अरब रुपए हमने इस पर खर्च किए। और हमारी रेशो, आपकी दिलचस्पी के लिए मैं बताऊं कि अब 88 और 12% रह गई है। यानी कि मुल्की सतह पर हम सिर्फ 12% तेल के बीज पैदा कर रहे हैं, ये सरसों वगैरह और दीगर, जिसमें कॉटन का सीड भी शामिल है। और बाहर से हम 88% मंगवा रहे हैं। और ये इंपोर्ट कौन कर रहे हैं? इस पर ज़्यादा बात तो दोबारा किसी वीडियो में होगी, लेकिन इसमें सिर्फ 200 बिजनेस फैमिलियाँ मुलव्वस हैं, 200 की तादाद में तकरीबन, कमोबेश। वो फैमिलियाँ बिजनेस के तौर पर इसे डील कर रही हैं। कुछ इसमें मैं आपको थोड़ी सी और तफसील बताऊं कि ये हम 2019 में हमने 65 लाख टन ये हमने दरामद किया है, जिसमें 35 लाख टन बीज की शक्ल में रहा बीज था, वो सोयाबीन और पाम ऑयल, पाम सीड वगैरह, और 30 लाख टन हमने बनाया जो तेल था, वो खुर्दनी तेल, वो हमने दरामद किया है। तो इस दरामद में सिर्फ तकरीबन 200 ख़ानदान इस मुल्क के मुलव्वस हैं। इसमें वो कारोबार कर रहे हैं, मुलव्वस का लफ्ज़ शायद मुनासिब नहीं है, लेकिन यह है कि वो 200 ख़ानदान, तो शायद अब उन्हें अरबपति कहना मेरा ख्याल है कि शायद मुनासिब ना होगा, वो खरबपति हो चुके हैं। इस दौरान मुल्क से हम जो 1980 से लेके अब तक अगर हिसाब लगाए तो हमने ट्रिलियन रुपीज़ जो हैं वो गैर मुल्की किसानों में तकसीम कर दी है। अपने मुल्क के किसान को हम कोई चीज़ देने के लिए तैयार नहीं। आपके लिए दिलचस्प होंगे आदाद व शुमार थोड़े से मज़ीद, कि हमारे मुल्क में तकरीबन 10 लाख किसान छोटे बड़े मौजूद हैं और हमारे मुल्क में तकरीबन कोई 4.25 करोड़ के करीब एकड़ के करीब रकबा है जो काबिल काश्त है। और ये रकबा डबल भी हो सकता है, वो एक अलग बात है, उस पर फिर कोई बात करेंगे। लेकिन फिलहाल आप देखें कि चले 4.25 करोड़ एकड़ जो रकबा काबिल काश्त है, उसमें से हम इन 10 लाख किसान जो हैं,
انہیں اگر ہم موٹیویٹ کر دیں، انہیں کہہ دیں کہ بھائی زیادہ نہیں، صرف 3 ایکڑ جو ہے نا ہر کسان جو ہے وہ یہ جو آئل سیڈ وغیرہ کاشت کر لے اپنے اپنے ایریاز کے مطابق، کہیں توریا کاشت ہو جائے، کہیں مکئی ہو جائے، کہیں مونگ پھلی ہو جائے، جیسے جیسے سن فلاور وغیرہ، اور گورنمنٹ زیادہ نہ کرے، صرف انہیں 50,000 روپے فی ایکڑ کی سبسڈی دے دے، سبسڈی نہ دے، لون دے دے، جو بعد میں اپنی فصل پر لے لیں۔ تو کسانوں کو ہم نے کیا کرنا ہے؟ انہیں پابند کرنا ہے کہ کم از کم 3 ایکڑ ضرور کاشت کریں، آپ نے انہیں اچھا بیج دیں، اچھی کھاد وغیرہ دیں، اور بعد میں یہ چھوٹ ہی دیں کہ ان کے فصل کو آپ کو خرید لینا ہے۔ تو یہ میں حیران ہو گیا جب میں نے اعداد و شمار اس پر تھوڑے سے مزید اپنا اسٹڈی کی کہ اس کے لیے کوئی راکٹ سائنس نہیں چاہیے، یہ ہم تقریباً 1 سال کے اندر اندر ہی خود کفیل ہو سکتے ہیں، 1 سال نہیں 2 سال کے اندر تو لازماً ہو جائیں گے ہم خود کفیل۔ تو اس طرح ہمیں 560 ارب روپے کی بچت ہوگی۔ اور یہ آپ نے آج کل میڈیا میں شور سنا ہوگا کہ ہم آئی ایم ایف کے گھیرے میں ہیں، آئی ایم ایف سے ہم نے صرف $7 ارب لیے، تو یہ $3.5 ارب ہیں جو ہم اس ضمن میں ضائع کر رہے ہیں۔ آپ اندازہ تو لگائیں کہ اگر $3.5 ارب ہم بچا لیں تو اس ملک کی اقتصادی صورتحال کتنی بہتر ہو سکتی ہے۔ تو اس سلسلے میں میری یہ گزارش ہے کہ آپ نوجوان جو ساتھی جو سے سن رہے ہیں، خاص طور پر ان سے، کہ اس چیز کو سوشل میڈیا پر ہائی لائٹ کریں کہ یہ ہم کس طرح بچائیں۔ یہ 560 ارب روپے ہم کیوں دے رہے ہیں غیر ملکی کسانوں کو؟ ٹرینڈ بنائیں اس پر، شاید آپ کی اس مہم سے مین سٹریم میڈیا بھی اسے پک کر لے، ورنہ آپ کو تو پتہ ہے مین سٹریم میڈیا کی آج کل ترجیحات کیا ہیں۔ ایک طرف آج ایک سکینڈل زیر بحث ہے چینی اور یہ آٹا وغیرہ کا، جو صرف گزشتہ سالوں میں 20 ارب روپے کا سکینڈل تھا بقول میڈیا کے، اور آج کل وہ 3-4 ارب روپے کی جو سبسڈی ہے وہ زیر بحث۔ تو 560 ارب روپے کا نقصان آپ اندازہ لگائیں، اور ادھر سے 20 ارب روپے کی سبسڈی کا اندازہ لگائیں۔ اگر یہ بڑی اچھی بات ہے، یہ اسکینڈل زیر بحث آ رہا ہے، ہونا چاہیے، لوگوں کو اویئرنیس ملنی چاہیے کہ یہ چینی کا بزنس کیسے ہوتا ہے، یہ آٹے کا بزنس کیسے ہوتا ہے، اس میں کون کیا کر رہا ہے، اس میں کتنی ٹرانسپیرنٹ ہے، یہ سارا بزنس لوگوں کے سامنے آنا چاہیے۔ لیکن آپ یہ بھی تو دیکھیں کہ جو 560 ارب روپے سالانہ کا نقصان ہو رہا ہے، 1 سال کا نہیں، سالانہ کا نقصان ہو رہا ہے، اسے بھی تو ہم نے ایڈریس کرنا ہے، اسے بھی تو ہم نے دیکھنا ہے۔ تو اس سلسلے میں آخری بات کروں گا کہ یہ سی پیک کا دوسرا مرحلہ شروع ہو رہا ہے۔ تو میری گزارش ہے سی پیک کی اتھارٹی کے جو چیئرمین ہیں عاصم باجوہ صاحب، ان سے اور متعلقہ جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان سے گزارش ہے کہ خدارہ سی پیک کا جو دوسرا منصوبہ اب شروع ہوا ہے، جو دوسرا ان کا فیز شروع ہوا ہے، اس میں زراعت شامل ہے۔ تو زراعت میں ٹاپ پرائورٹی پر اس کو رکھیں کہ ہمیں ملک میں اپنے طور پر کس طرح خود کفیل ہونا ہے، ہم نے اس بابت۔ تو آج کی میں آپ کی توجہ اس جانب مبذول کرانا چاہتا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ انفارمیشن پسند بھی آئے گی، اور آپ اسے مزید آگے زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں گے اور اس پر کام بھی کریں گے۔ خوش رہیے، سلامتی کے ساتھ۔